बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अगर आपसे मैं ये बात कहूँ कि लॉस एंजल्स से भी बड़ी आग अमेरिका में लग गई है तो इसमें कोई मज़ाक़ा या कोई मुबालगा रही नहीं होगी। इस वक्त आग लगी हुई है और हर तरफ से इंसानी बाल जलने की बू आ रही है और इतनी बू है कि मैं उसका आपको बता नहीं सकता कि कैसे कैसे ये बू जो है आहिस्ता आहिस्ता पूरे अमेरिका में फैलती चली जा रही है। ये एक खौफनाक सूरत हाल है जिसका अदराक वाइट हाउस में बैठे डोनाल्ड ट्रंप को भी है और उनके तर्जमान को भी है। बड़ी खूबसूरत खतून है जो उनकी तर्जमान है और आज वो ये सब बताते हुए कुछ आपदीदा भी हो गई और ऐसा लग रहा है जैसे अमेरिकी परचम भी सरनगू होने जा रहा है। इतना सोग है इस सारे बात का। ये जो आग है ये क्या है, लॉस एंजल्स से बड़ी आग कैसे है और इसमें कौन कौन जलेगा और कौन कौन जल रहा है और इंसानी बाल कौन से हैं। चलिए ये बालों वाली बात छोड़ दें क्योंकि वो जहाँ के बाल जल रहे हैं मैं बता नहीं पाऊँगा और आप सुन नहीं पाएंगे। लेकिन असल मामला यही है। अगर इसको डीप सीक के हवाले से देखा जाए तो एक धमाका है मीडिया कॉन्फ्रेंस वाइट हाउस की तर्जमान खातून तर्जमान ने की। उन्होंने ये बताते हुए कि डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका को लाहक ख़तरात के बायस जो है रात को नींद नहीं आ रही। ये उनके कहने का मतलब था। एग्जैक्ट ये अल्फाज तो नहीं थे लेकिन उनका कहना यह था कि तशवीश है और उनको ख़तरा नज़र आता है कि जिस आईटी सेक्टर पर वो हुक्मरानी कर रहे थे उसको डीप सीक से ख़तरा पैदा हो गया है। 1000 रुपये में मर्सिडीज़ कौन लेगा? जी हाँ, मर्सिडीज़ लेवल की जो सहूलियात हैं जो डीप सीक दे रहा है उसकी कीमत सिर्फ 1000, यानी मैंने कल ये व्लॉग भी किया था कि ये कीमत कम है और इसका नुकसान कितना है वो ज़रा आप सुनते चले जाएं कि पिछले 24 घंटों में अमेरिकी स्टॉक एक्सचेंज में खून बिखरा पड़ा है। नवीडा के हिस्स एक दिन में 800 अरब डॉलर जो हैं से ज़्यादा के गिरे हैं और पाकिस्तान का सारा कर्जा, सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि पाकिस्तान का सारा कर्जा 150 अरब डॉलर है, यानी कितने गुना ज़्यादा नुकसान जो इनकी एक कंपनी है उसको पहुँचा है। और 1.5 ट्रिलियन से ज़्यादा और ओवरऑल बैन अल-अक़वामी मार्केट से 1.5 ट्रिलियन यानी 1.5 खरब डॉलर जो है उसकी सरमायाकारी वापस ले ली गई है और वो वहाँ से लोगों ने अपने हिस्से निकाल लिए हैं। कल मैंने स्टॉक एक्सचेंज क्रैश करने की जो बात की थी वो प्रेडिक्शन थी, लेकिन आज मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि वाकई में स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर गई है। और पिछले 10 दिनों में चीनियों ने अमेरिका ने ओपन एआई के खरबों डॉलर के ख्वाब को चकनाचूर कर दिया है। ओपन एआई यानी चैट जीपीटी जिसके मुतालिक अमेरिका का ये दावा था कि वो दुनिया भर का तमाम डाटा इसमें रखते हैं, एक फुटबॉल ग्राउंड जितना जगह चाहिए और उसमें ये डाटा समाएगा। एक कमरे के अंदर, एक लैब के अंदर चीनियों ने वो कर दिखाया जिससे चीखें निकल रही हैं और उसने इसमें मज़ीद इसको इन्हांस करने का भी ऐलान कर दिया है। उन्होंने चैट जीपीटी जैसे ताकतवर एआई मॉडल को सिर्फ 100 में से 1, यानी अगर चैट जीपीटी ने 100 रुपये लगाया तो उन्होंने 1 रुपये की लागत से ये सारा सिस्टम तैयार किया है। और उन्होंने एक दम ड्रैगन ने अंकल साम को धोबी पटरा मारा है, यानी वो जो चाइनीज़ का है ड्रैगन उसने धोबी पटरा मारा है। अंकल सैम अमेरिकन्स को कहा जाता है और ये अंकल सैम वो एक लंबे हेड वाला हाथ में छड़ी और अतराता हुआ शख्स है, वो इनका सिंबल है। लेकिन ड्रैगन की एक दुम के वार ने उनको नीचे लटा दिया है। मेरी नज़र में ये दुनिया में किसी भी प्रोडक्ट का सबसे बड़ा बॉर्डर लॉन्च है जिसकी इस्लामी 1500 अरब डॉलर से ज़ायद है। एक ऐसी खबर जिसने ट्रंप की सदारत को 5 दिन में गहना दिया है। 5 दिन में मुंह उतरा है ट्रंप का। और आज आप कर उनकी तर्जमान को देखें तो रोहानसी होकर मीडिया को बता रही थी कि हमें ख़तरा है डीप सीक से, खुदारा हमें बचाया जाए। डोनाल्ड ट्रंप ये समझते हैं कि एआई इंडस्ट्री पर जो उनकी इजारादारी थी वो ख़त्म होने जा रही है सिर्फ एक ऐप डीप सीक के ज़रिए। और डीप सीक का मॉडल जो है चैट जीपीटी को पीछे छोड़ने वाला है। ये चीनी मॉडल है। इसका 2.1 मॉडल जो है उसके अंदर आप तसव्वुर करेंगे, ख्याल करेंगे किसी शख्सियत का, किसी जानवर का, किसी दरख्त का, किसी इलाके का, किसी मुल्क का, उसकी तस्वीर कशी हो जाएगी। सोच सकते हैं आप तसव्वुर करें। और मिसाल है, आप यूँ कर लें, अपनी महबूबा का तसव्वुर करें और उसकी तस्वीर जो है वो ड्रा हो जाए स्क्रीन के ऊपर। कैसी टेक्नोलॉजी होगी जो चीनीज़ लेके आ रहे हैं। अल्लाह बचाए अमेरिका को
امریکہ بچنے والا نظر نہیں آتا. وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں بچنا لاہور لے جاؤ, امریکہ ہوں کتنے اور لے جاؤ, امریکہ نہیں بچنے والا. اور 5 سال تک اے آئی دنیا کا ایک ہی نعرہ تھا کہ طاقتور اے آئی کے لیے 2 عقل وسائل چاہیے. اس کو انہوں نے کروڑوں ڈالر میں, ہزاروں ڈالر نہیں, اس کو سینکڑوں ڈالرز میں جو ہے مکمل کر کے دکھا دیا ہے. اس ماڈل کو چینی ماڈل کو جو ہے پورے ہوٹل کی جگہ ایک چائے کے کپ میں سمو دیا ہے. یعنی وہ جو میں نے فٹ بال اسٹیڈیم والی بات کی تھی وہی میں یہاں پہ دوبارہ بیان کر رہا ہوں. یہ محض لاگت میں کمی نہیں بلکہ اے آئی کی معاشیات کو اڑ دینے والا دھماکہ ہے, بہت بڑا دھماکہ ہے جی. لندن, نیو یارک, ہانگ کانگ کے سٹاک ایکسچینجز میں زلزلہ آیا ہوا ہے اور وہاں پہ تھر تھر کانپ رہے ہیں لوگ. لگتا ہے کہ 2000 کے .com کریش والی کہانی جو ہے بارہ آپ کو اگر یاد ہو, آپ میں سے جو لوگ میری ایج کے ہوں گے ان کو 2000 میں .com کریش کا یاد ہوگا. ایک بہت بڑا سکیم آیا تھا جس کے بعد ویب سائٹ انڈسٹری کے اوپر طویل عرصے تک جو ہے کساد گزاری رہی تھی, یعنی کمی کا اس کو سامنا رہا تھا. آج اے آئی کی دور اس راتبے میں 10 گنا تیزی سے ہے, یعنی جتنی تیزی سے ٹیکنالوجی نے ترقی کی ہے اس کساد گزاری یا اس نقصان یا اس جو ڈپریشن ہے اس کی رفتار بھی اس سے کئی گنا زیادہ ہے. بڑے ڈیٹا سینٹرز نے آپ مہنگے ہارڈویئر, اے آئی سٹاک کی بلند و بالا, ویشنیز ہوا میں قلعے اور وہ جو ان کی ایڈورٹائزمنٹ ہے سب کو اڑا کے رکھ دیا ایک دم سے. کیسے اڑایا یہ چینی ہی جانتے ہیں, ہم آپ کو نہیں بتا سکتے. ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ جلنے کی بو آ رہی ہے, بال جلنے کی آ رہی ہے. کہاں سے آ رہی ہے یہ نہیں بتاؤں گا. اور جب 2000 کے بعد اب جب انٹرنیٹ بلبلا پھٹا تب امیزون جیسی کمپنیوں نے حقیقی مسائل حل کیے. اب اے آئی کی دنیا میں بھی ایسا ہی ہوگا. بجائے بڑے ڈیمو کے عملی استعمال, بجائے بڑے ڈیٹا کے معیاری ڈیٹا, بجائے کلاؤڈز کے مقامی ڈیوائسز پر اے آئی ویب 4 کا جنم. یہ نئی جنریشن ہوگی. سستے مگر مؤثر اے آئی ماڈلز ہوں گے. مرکزی نظاموں کی بجائے پھیلے ہوئے نیٹ ورکس. ڈیٹا کی کوالٹی میں پیدا ہونے والے کی قدر. پچھلے 10 دن میں سرمایہ کاروں کی آنکھیں کھلی ہیں. مارکیٹ $1500 ارب کا غوطہ کھا چکی ہے. سو لگتا ہے کہ کہیں بلبلہ ضرور پھٹے گا, مگر جیسے 2000 کے بعد حقیقی انٹرنیٹ انقلاب آیا تھا اے آئی بھی اپنی اصل شکل میں ابھرے گا, عملی, سستا اور سب کی پہنچ میں. ٹیکنالوجی کا چکر ہمیشہ سے رہتا ہے, ہائپ اینڈ کریش اینڈ پھر حقیقی انقلاب. کامیابی وہی ہوگی جو خیالی اعداد و شمار پر نہیں حقیقی اعداد و شمار پر کام کرے گا. امریکہ کے لیے آج برا وقت شروع ہو گیا ہے جب اس کی سٹاک مارکیٹ میں اے آئی کو جو ہے اب وہ اس نظر سے دیکھا جاتا ہے جس نظر سے ہم اپنے گھر کے اوپر پڑے کاٹ کبار کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس وقت امریکنز اے آئی ٹیکنالوجی جو ہے اس بھاؤ میں بکنے جا رہی ہے. وہ جو خواب تھا کہ اگلے آنے والے 25-30 سال کے لیے اے آئی کی دنیا میں امریکنز جو ہیں وہ سٹار وارز تک اس کو لے جائیں گے, وہ روبوٹس ایسے روبوٹس بنائیں گے جو جنگ کریں گے, وہ ایسے جہاز بنائیں گے جو بنا پائلٹ دشمن کے جا کر حملہ کریں گے. لیکن ایک چینی ایپ نے سب خواب ملیہ میٹ کر دیے ہیں اور اس وقت امریکہ ترلے منتوں پر ہے. وہ ڈھونڈنا چاہتا ہے کہ وہ کیا سورس تھا کہ پوری دنیا کا ڈیٹا ایک کمرے میں کیسے سما گیا. یعنی ایک کمرہ, ایک لیب ہوگی جس کے اندر یہ سارا ڈیٹا سمایا ہے. کس نے وہ سلیکان چپس جو ہیں وہ وہاں تک پہنچائی ہیں, یا چینیز نے خود ایجاد کی ہیں. امریکہ کے لیے زیادہ بڑا خطرہ یہ ہے کہ اگر چینیوں نے یہ خود ایجاد کی ہے تو چینی کبھی ٹیکنالوجی ٹرانسفر نہیں کرتے ہیں, نہ کسی کو دیتے ہیں. ان کا راز ان تک رہتا ہے. ایک لمبے عرصے تک گن پاؤڈر جو ہے وہ چینیوں کی ایجاد تھی اور ہزاروں سینکڑوں سال تک وہ اس کو استعمال کرتے رہے. لیکن مجال ہے کہ چین کے بارڈر سے وہ باہر آیا ہو تو یہ ٹیکنالوجی بھی بہت لمبا عرصہ لے گی چین سے باہر آنے میں, اور اس وقت تک امریکہ جو ہے اس کا دھرن تختہ ہو چکا ہوگا. اور یہ آج جو خبر تھی میں نے کہا آپ کو دے دوں. یہ لاس اینجلس سے بڑی آگ کیسے ہے یہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا. لاس اینجلس کی آگ سے ابھی تک $200 ارب کا نقصان ہوا ہے. یہاں $1.5 کھرب کا نقصان ہے. تو آپ اندازہ کریں یہ اس سے 100 گنا زیادہ بڑی آگ ہے جو امریکہ میں لگی ہے اور جلنے کی بو یہاں تک آ رہی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.